लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर या पेश आए तो इसको पुर करके यानी मोटी आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। अगर लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले ज़ेर आ रही है तो इसको बारीक करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। मेरा नाम है अज़हर रज़ा, आप देख रहे हैं मदीना एजुकेशन इस्लामिक चैनल। इस पर मैं कुरान शरीफ पढ़ना सिखाता हूँ। अगर आप कुरान शरीफ पढ़ना नहीं जानते हैं और सीखना चाहते हैं कुरान शरीफ पढ़ना तो मेरे चैनल के साथ बने रहेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को भी लाइक कर देंगे और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी वीडियो शेयर कर देंगे ताकि वो कुरान शरीफ पढ़ेंगे तो इसका सवाब आपको मिलता रहेगा। तो नाज़रीन, देर ना करते हुए, बिल्कुल वक्त बहुत कीमती है, इस वक्त में कुरान पाक पढ़ लिया जाए और सीख लिया जाए तो बेहतर है। तो चलिए शुरू करते हैं नाज़रीन। आज का जो क्लास होने वाला है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको मिस ना करें। आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं लफ्ज़ अल्लाह का कायदा। लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर या पेश हो तो लफ्ज़ अल्लाह के लाम को पुर करके पढ़ेंगे और ज़ेर हो तो लफ्ज़ अल्लाह के लाम को बारीक पढ़ेंगे। बाकी हर लाम को बारीक पढ़ी जाती है। अल्लाह के लाम के सिवा जितनी भी लाम लिखी जाती है वो बारीक यानी पतली पढ़ी जाती है। ये अल्लाह के लाम के साथ खास है कि अल्लाह के लाम को पुर किया जाता है ज़बर या पेश आने पर। ठीक है, ये आप समझ गए हैं। तो इस क्लास को शुरू करने से पहले हम पिछले क्लास को देख लेते हैं। और पिछला क्लास जो हम लोग पढ़ चुके थे, क्लास 13 तख्ती नंबर 15 था, हुरूफ कमरी व हुरूफ शमशी था। ठीक है, आइए इसको एक बार मश्क कर लेते हैं। हुरूफ कमरी देखिएगा ऊपर में था और नीचे में पढ़े थे हम लोग हुरूफ शमशी के बारे। अगर इस क्लास को आप नहीं देखे हैं तो मेरे वीडियो पे जा करके आप देख सकते हैं। एक बार इसको मश्क कर लेंगे ताकि आप भी बेहतर पढ़ पाएंगे। जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ रहा है आप कोशिश ये करें कि आप भी मतन करके यानी मिला करके पढ़ने की कोशिश करें। वल कमरी वल यतामा, इस तरह से पढ़ेंगे। वल अक़रबीना मल क़ारिअतु हुमुल मुफ़्लिहूना हुमुल मुफ़्लिहूना इज़ा शम्सु कानन्नासु यक़ूलु रसूलु अक़ीमुस्सलाता, इस तरह से पढ़ेंगे। इस क्लास को आप वीडियो में जाकर के देख लेंगे। आज का क्लास शुरू करते हैं। आज का क्लास है तख्ती नंबर 16, लफ्ज़ अल्लाह का कायदा। लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर या पेश आए तो इसको पुर करके यानी मोटी आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। अगर लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले ज़ेर आ रही है तो इसको बारीक करेंगे। बाकी हर लाम को बारीक ही पढ़ी जाएगी। ये अल्लाह के नाम के साथ ख़ास है कि अल्लाह के लाम को पुर किया जाता है जब अल्लाह के लाम से पहले ज़बर या पेश आए तो। देखिए जैसे कि यहाँ पे मिसाल आप देख सकते हैं, ज़बर की मिसाल दी हुई है इस लाइन पे, सेकंड लाइन पे पेश की मिसाल दी हुई है और थर्ड लाइन पे आप देखेंगे तो ज़ेर की मिसाल दी हुई। ज़बर को पुर करके पढ़ेंगे मोटी करके और पेश की लाम को मोटी करके यानी पुर करके पढ़ेंगे। ज़ेर की लाम को बारीक यानी पतली पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह, इस तरह से पढ़ेंगे। इन्नल्लाह, हमज़ा नून ज़ेर इन। आइए इसका हिज्जे करते हैं। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर नल, इन्नल। जैसे हमज़ा को नून से मिलाना है, हमज़ा नून ज़ेर इन, हमज़ा नून ज़ेर इन। नून में तशदीद है, मुशद्ददा है, इसको नून को अलिफ से मिला देंगे और दोबारा पढ़ेंगे। जैसे हमज़ा नून ज़ेर इन, नून को अब लाम से मिलानी है। नून लाम ज़बर नल, इन्नल इन्नल इन्नल। लाम खड़ा ज़बर ला, लाम में खड़ा ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। इन्नल्लाह ज़बर हा, इन्नल्लाह, इस तरह से पढ़ेंगे। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम लाम ज़बर लल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा। अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद्दा है, इसको एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा को एक अलिफ के बराबर खींचें।
لام کو اسلام سے ملا دیں اور بیچ کے جو لام الف ہے اس کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ زبر زیر پیش نہیں ہے. لام لام زبر لل، لام کھڑا زبر لا. قال اللہ، قال اللہ پیش ہو. قال اللہ. سین زبر سا، میم زیر می، سمی. عین لام زبر عل، سمی ال. سین میں حرکات ہے اور میم میں بھی حرکات ہے. اس کو نرم آواز کے ساتھ جلدی بولیں گے. عین کو لام سے ملانی ہے، لام میں تشدید ہے، مشددہ ہے، اور لام کو دوبارہ پڑھنا ہے جیسے کہ عین لام زبر ال، عین لام زبر ال. اور یہ آپ بیچ کا جو آپ دیکھ رہے ہیں الف لام اس کو نہیں پڑھیں گے، زبر زیر پیش اس میں نہیں ہے. لام کھڑا زبر لا. اللہ اس طرح سے بولیں گے موٹی کر کے لام کو. سمی اللہ، ہا پیش ہوں. سمی اللہ، سمی اللہ اس طرح سے بولیں گے. یہاں پہ پیش کی مثال دی ہوئی ہے جیسے ہا پیش ہو، ہا پیش ہو. ہا میں حرکات ہے اور دال کو واو سے ملانی ہے. واو میں دیکھیے گا جزم ہے، جزم والی حرف کو پچھلے والی حرف سے ملا کر کے بولتے ہیں. خدو، خدو. اب دال کو لام سے ملا دینی ہے. حدود، دال لام پیش دل. حدود ال، حدود ال. لام کھڑا زبر لا. حدود اللہ، حاضر ہی. حدود اللہ. یا پیش یو، را یا زیر ری. یوری، دال لام پیش دل. یرید ال، لام کھڑا زبر لا. یرید اللہ، یرید اللہ. ہا پیش ہو. یرید اللہ. یا میں حرکات ہے، جلدی بولیں گے. اب را یا کو ملا دیں گے، یا میں جزم ہے اور یا مدہ بھی ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. را یا زیر ری کو، یا را یا زیر ری کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے. یوری، دال کو لام سے ملانی ہے. یرید اللہ. خا لام زبر خل، خا لام زبر خل. قاف لام پیش قل، خلقل، خلقل. اس لام کو خا سے ملانی ہے، اس پہ جزم ہے، جزم والی حرف کو پچھلے والے حرف سے ملا کر کے پڑھتے ہیں. اور اس قاف کو اس لام سے ملانی ہے جس پہ تشدید ہے، مشددہ ہے یہ، اور اس کو دوبارہ پڑھنی ہے اس لام کو. جیسے قل. بیچ والا الف لام نہیں پڑھائے گا، یہ دونوں، یہ الف اور یہ لام نہیں پڑھنا ہے کیونکہ اس پہ زبر زیر پیش نہیں ہے. قل، لام میں کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں. ہا زیر ہی. خلق اللہ. یہاں پہ دیکھیں گے زیر ہے. زیر کی مثال یہاں پہ اس لائن پہ باریک پڑھنی ہے یعنی پتلی آواز میں. جیسے کہ میں آپ کو پہلے متن کر کے بتاتا ہوں. جیسے بل اللہ، بل اللہ، بل اللہ، دین اللہ. اس طرح سے بولیں گے. امر اللہ. آپ ساؤنڈ پہ دھیان دیں گے. با زبر با، لام لام زیر لل. بلل، با کے اوپر حرکات ہے اور اس لام کو اس لام سے ملا دینی ہے اور لام کو کھینچنی ہے کیونکہ اس لام پہ کھڑا زبر ہے. دیکھیں بل اللہ، بل اللہ، بل اللہ. ہا پیش ہو. بل اللہ. اس طرح سے بولیں. دال یا زیر دی. یا میں دیکھیں گے جزم ہے اور جزم والی حرف کو پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں. اور یہ یا ساکن بھی ہے یا مدہ بھی ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. دی، دال یا زیر دی. نون لام زیر نل. دی نل، لام کھڑا زبر لا. دین اللہ. حاضر ہی. دین اللہ. حمزہ میم زبر ام. را لام زیر رل. امرل. میم میں دیکھیں گے جزم ہے، جزم والی حرف کو پچھلے والے حرف سے ملا دیں گے. پچھلے والا حرف یہ حمزہ ہے، جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے.
अम रा लाम ज़िर अमरिल लाम खड़ा ज़बर ला एक अलिफ के बराबर खींचेंगे खड़ा ज़बर अमरिल्ला हाजिर ही अमरिल्लाही। तो नाज़रीन आज का क्लास को यहीं पर रोकते हैं। उम्मीद है कि आप याद कर रहे होंगे सबक को, पिछला सबक भी ना भूलेंगे और पिछला सबक को भी मश्क करते रहेंगे, मेरे वीडियो को भी देखते रहेंगे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।